बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनकलाब करबला को पाए तकमील तक पहुंचाने वाली हस्ती का नाम हजरत इमाम अली बिन हुसैन बिन अली इब्न तालिब है। आपकी वलादत मुबारक 38 हिजरी में मदीनातुल मुनव्वरह में हुई। आपकी वालिद माजिद सैयदना इमाम हुसैन अपने वालिद गराम शेरे खुदा हजरत अली मुर्तजा से बेपनाह मोहब्बत के बाइस अपने तमाम बेटों का नाम अली ही रखा। इबादत की कसरत की वजह से आपका लक़ब सज्जाद, ज़ैनुल आबिदीन, सैयदुल आबिदीन और अमीन था। आपकी वालिदा माजिदा सैयदा शहर बानो सलामुन अलैहा थी, जो कि फारिस की शहजादी थी। 2 साल तक हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपने दादा शेरे खुदा हजरत अली की गोद में परवरिश पाई। फिर 10 साल तक अपने ताया हजरत इमाम हसन के ज़ेरा साया रहे। फिर तकरीबन 11 साल तक करबला के वाक़ये से पहले तक आपने अपने बाबा जान हजरत इमाम हुसैन से फैज़ हासिल किया। दोस्तों, एक दफा खुद सोचें, जिसके उस्ताद ऐसे हों वो शागिर्द भी तो अनमोल ही होगा ना। आप जब भी वजू करते तो खौफ के मारे आप अलैहिस्सलाम का चेहरा जर्द हो जाता। जब कोई इसका सबब पूछता तो आप कहते, तुम्हें पता है कि मैं किसके सामने खड़ा होने जा रहा हूँ। वाक़ये करबला तारीख़ इस्लाम ही नहीं बल्कि तारीख़ आलम का भी निहायत दर्दनाक सानिया है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अव्वल से आखिर तक इस रूह फरसा वाक़ये में अपने वालिद के हमराह रहे, लेकिन चौंका हजरत इमाम हुसैन की शहादत के बाद मनसबे इमामत हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ही को संभालना था। लिहाजा अल्लाह की मशीयत से आप बीमार हो गए और करबला के मैदान में जाने के काबिल ना रहे। अंदाजा कीजिए किस कदर ताकत थी सदाए हजरत सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन में कि यजीद जैसा अपना हुक्मरान अपने जाहो जलाल के बावजूद खाक चाटने पर मजबूर हो गया। जब हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन खानदान रिसालत अलैहिस्सलाम की बाअस्मत खवातीन के हमरा दरबारे यजीद में दाखिल किए गए तो आप अलैहिस्सलाम ने अपने नाना जान की तरह शीरीं ज़बान में निहायत फसाहत व बलागत के साथ खुतबा इरशाद फरमाया, अपने खानदान का तारुफ करवाया, नवासे रसूल इमाम हुसैन की अजमत बयान की तो यजीद के दरबारी और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत से नाआशना अफराद धारे मार मार कर रोने लगे। इनकी आवाजें बेसाख्ता बुलंद होने लगी। ये हाल देखकर यजीद घबरा उठा कि कहीं कोई फितना ना खड़ा हो जाए। इसने इसके रद्द अमल में फौरन मुअज्जिन को हुक्म दिया कि अजान शुरू कर दो, इमाम ज़ैनुल आबिदीन का खुतबा मुनक़ता हो जाए। वाक़या करबला के बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन 34 साल तक हयात रहे, लेकिन आपने करबला की याद को हमेशा ताज़ा रखा। आप जब भी पानी पीते तो अपने वालिद ग्राम को याद करते और बहुत देर तक आंसू बहाते रहते। इस हवाले से इमाम जाफर सादिक से मनक़ूल है कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन दिन को रोजा रखते और रात को इबादत करते। अफ्तार के वक्त जब भी आपको खाना और पानी दिया जाता तो आप फरमाते, फज़ंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूखे मारे गए, इनको प्यासा रखा गया। यही बात मुसलसल दोहराते यहाँ तक कि आपके अश्क आपकी गिज़ा में घुल मिल जाते थे। वाक़ये करबला के बाद आप अलैहिस्सलाम के जमाने में मुख्तलिफ तहरीकें चली। वाक़या हुर्रा वाक़या पज़ीर हुआ, जिसमें यजीद की फौज ने मदीने पर हमला किया क्योंकि उन्होंने यजीद की बेअत तोड़ दी थी। लेकिन इस जंग के मुतल्लिक आपकी राय कुछ साजगार न थी, इसलिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपने खानदान के हमराह मदीने से बाहर रहे। इसके बाद तवाबीन मुख्तार सकफी का कयाम पज़ीर हुआ, लेकिन जब भी उन्होंने इमाम सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन से राब्ता किया तो आपने खैर मुकद्दम ना किया।
امام زین العابدین اخلاقی محمدی کی عملی تصویر تھے۔ ایک وقت ایسا آیا جب مدینہ منورہ میں سے بنو امیہ کو نکال باہر کیا گیا تو مروان بن حکم جو کہ امام زین العابدین کا جانی دشمن تھا، اس نے امام سے درخواست کی کہ اس کے خاندان کو اپنے گھر میں پناہ دے دے۔ امام نے اسے پناہ دی اور اپنے گھر میں مکمل حفاظت سے رکھا۔ آپ شورش ختم ہونے تک اپنے بدترین دشمن کی مہمان نوازی فرمائی۔ آپ ایسے مہمان نواز تھے بیک وقت 100 گھروں کی خفیہ کفالت کر رہے تھے۔ یہ بات تب ظاہر ہوئی جب آپ نے اس دنیا سے پانی سے پردہ فرمایا اور ان لوگوں کے گھر راشن آنا بند ہو گیا۔ اپنی زندگی میں امام زین العابدین 2 مرتبہ اپنا سارا مال راہ خدا میں خیرات کیا، اس حال میں کہ گھر میں کوئی چیز بھی باقی نہ رکھی۔ علامہ زہری لکھتے ہیں کہ امام زین العابدین ایک رات میں 1000 نوافل ادا کیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ امام زین العابدین کے متعلق امام مالک کہتے ہیں کہ ایک دفعہ امام زین العابدین عبادت میں مشغول تھے کہ شیطان اصبہی کی شکل میں آیا، آپ کے پاؤں مبارک کے انگوٹھے کو کاٹنے لگا، لیکن آپ ایسے مشغول عبادت تھے کہ آپ کا دھیان عبادت سے نہ ہٹ سکا، اس لیے آپ شیطان کے اس عمل سے بالکل متاثر نہ ہوئے اور آخر کار شیطان عاجز آ گیا۔ ایک دفعہ آپ حج پر گئے تو سب لوگ لبیک پکار رہے تھے، لیکن آپ علیہ السلام نے لبیک نہ کہا۔ لوگوں کے پوچھنے پر فرمانے لگے کہ مجھے ڈر لگتا ہے، میں لبیک کہوں، اگر مجھے لا لبیک کا جواب مل گیا تو میں کیا کروں گا؟ خیر آپ نے لبیک پکارا اور بے ہوش ہو کر اٹھنے سے گر پڑے۔ حجاج بن یوسف کے وقت میں جب آپ دوبارہ اسیر ہوئے اور لوہے کی بھاری زنجیریں باندھ کر آپ کو قید کیا گیا اور پہرہ دار منتعین کر دیے گئے، امام زہری فرماتے ہیں کہ جب امام زین العابدین کو قید میں ملنے گیا تو میں دیکھ کر آپ کو رو پڑا۔ میری تمنا یہی ہے کہ میں آپ کی جگہ پر ہوتا اور یہ مصائب میں برداشت کرتا۔ اس پر امام زین العابدین نے فرمایا، کیا تجھے یہ گمان ہے کہ اس قید و بندش سے مجھے کرب و بے چینی ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اگر میں چاہوں تو میں اس میں سے کچھ بھی نہ رہے مگر اس میں اجر ہے اور عذاب الہی عز و جل کی یاد ہے۔ یہ فرما کر بیڑیوں میں سے پاؤں اور ہتھکڑیوں میں سے ہاتھ نکال دیے۔ یہ اختیارات ہیں جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے انہیں عطا فرمائے گئے، اور وہ صبر و رضا ہے کہ اپنے وجود اور آسائش وجود، گھر بار، مال و متاع سب سے رضا الہی عز و جل کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اس میں کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے۔ امام زین العابدین اگرچہ گوشہ نشینی کی زندگی بسر کر رہے تھے، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روحانی اقتدار کی وجہ سے بادشاہ وقت نے آپ کو قید بند کرنے کے بعد زہر دینے کا پروگرام بنایا۔ چنانچہ اندلس، سندھ اور وسطی ایشیا کے علاقے فتح کرنے والے ولید بن عبد الملک 58 برس کی عمر میں جناب امام زین العابدین کو زہر دے دیا، جس کی وجہ سے آپ نے 25 محرم الحرام 95 ہجری میں جہام شہادت نوش فرمایا۔ آپ کی نماز جنازہ آپ کے بیٹے امام محمد باقر نے ادا کی۔ آپ کو جنت البقیع میں آپ کے تایا جان حضرت امام حسن اور دادی جان حضرت بی بی فاطمہ السلام علیہ کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی ان ظاہری و باطنی برکات سے مسلمانوں کو فیض یاب فرمائے، ان کے اخلاص مندانہ قربانیوں کی برکت سے اسلام کو ہمیشہ مفضل و منصور رکھے۔ اللہ ان کامل ہستیوں کے صدقے امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحم فرمائے، ہماری اجتماعی و انفرادی مشکلات آسان فرمائے، آمین یا رب العالمین، آمین۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔